री थिंक विद उमर जावेद में वेलकम। 18th अमेंडमेंट 18वीं तरमीम क्यों पाकिस्तान के आइन से भी ज़्यादा इस तरमीम ने मसाइल को हल किया, कैसे इस तरमीम ने उन इश्यूज़ को भी सॉल्व कर दिया जो इशू 1973 के आइन में सॉल्व नहीं किए गए। 2010 में की जाने वाली 18वीं तरमीम, वैसे तो इसमें 102 के लगभग आर्टिकल्स को तब्दील किया गया, चेंज किया गया, अमेंड किया गया, लेकिन इस तरमीम ने बेसिकली बुनियादी तौर पर दो बहुत बड़े इश्यूज़ को रिजॉल्व कर दिया, हल कर दिया। वो इशू क्या थे? सबसे पहला इशू जो पाकिस्तान बनने के साथ ही चलना शुरू हो गया था, पाकिस्तान बनने के साथ ही ये मसला चल पड़ा था, वो था सूबाइयत का, सूबों का, यानी सूबों के राइट्स को ना मानने का। क्योंकि अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान बनने के साथ ही कई ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग के हलकों से, ब्यूरोक्रेसी से और उसके बाद मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से ये कोशिश की गई, इस एजेंडे को पूरी तरीके से इम्पोज करने की कोशिश की गई कि पाकिस्तान के अंदर जो मुख्तलिफ नेशनलिटीज़ हैं, जिन नेशनलिटीज़ की वजह से फेडरेशन वजूद में आई, यानी पाकिस्तान वजूद में आया, चाहे वो पंजाबी हों, बंगाली हों, सिंधी हों, बलोच हों, पश्तून हों, इन नेशनलिटीज़ को इनके सियासी राइट्स, इनके तहजीबी, इनके सकाफती, इनके माशी राइट्स मानने से इनकार कर दिया गया। और स्टेट ने ये एक थ्योरी कॉइन की कि सब जो हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तानी बन जाए। और इसका सबसे बड़ा सबूत आया 1 यूनिट के सिस्टम में, जब पूरे वेस्ट पाकिस्तान की जो सदियों पुरानी नेशनलिटीज़ हैं, चाहे वो पंजाबी, सिंधी, पश्तून, बलोच, इन सब की आइडेंटिटी सदियों की ख़त्म करके 1 यूनिट कह के इसे वेस्ट पाकिस्तान बना दिया गया, और जो आज का बांग्लादेश है इसे ईस्ट पाकिस्तान बना दिया गया। अब ये वो एक जहनीत थी, एक मेंटालिटी थी जो बहुत बड़ी एक हिस्टोरिकल रियलिटी को इग्नोर कर रही थी कि पाकिस्तान एक फेडरेशन है, पाकिस्तान एक वफाक है, यानी यहाँ के सूबों ने, यहाँ की नेशनलिटीज़ ने पाकिस्तान की फेडरेशन को वजूद में लाया है 1946 के इलेक्शंस की सूरत में। और उसके बाद फिर इलेक्शंस के बाद जब मुस्लिम लीग ने ये जिन इलाकों पर आज पाकिस्तान मुश्तमिल है, यहाँ से कामयाबी हासिल की थी, इन सूबों की मदद से पाकिस्तान की फेडरेशन वजूद में आई है, ना कि पाकिस्तान ने इन सूबों को जन्म दिया है। पाकिस्तान ने पंजाब, सिंध, KPK को जन्म नहीं दिया, बल्कि इन सूबों के अकठ ने, इन सूबों ने एक वफाक बनाने का फैसला किया जिसको पाकिस्तान कहा गया। अब इस वफाक को, इस फेडरलिज्म को सही तौर पर तस्लीम करने से इनकार किया जाता रहा 1 यूनिट की सूरत में। 19 यहिया खान ने सूबों को बहाल किया, 1 यूनिट को उन्होंने ख़त्म किया, लेकिन उसके बाद 1973 का जब आइन बना, जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने आइन बनाया, उसमें भी जो ताकत का ज़्यादा माखज़ था, यानी ज़्यादा पावर्स थी, इकोनॉमिक पावर, पॉलिटिकल पावर, वो फेडरेशन ने, मरकज़ ने अपने पास रखी, इस्लामाबाद ने अपने पास रखी, सूबों को नहीं दी। ये जो 18 अमेंडमेंट थी 2010 में, इसका सबसे बड़ा जो एक इनकलाबी स्टेप था कि इसने इस बात को तस्लीम किया कि पाकिस्तान एक फेडरेशन है और सूबों को भरपूर राइट्स दिए गए। ख़ास तौर पर सूबों को फाइनेंशियल जो इश्यूज़ पर, लाइक जिस तरह NFC अवार्ड है, नेशनल फाइनेंशियल कमीशन, इसमें ये तस्लीम किया गया कि सूबों का हक ही ज़्यादा है। 57% सूबों को दिया गया और बाकी जो है वो वफाक ने अपने पास रखा। कॉन्करेंट लिस्ट का ख़ात्मा किया गया। अब ये कॉन्करेंट लिस्ट अंग्रेज़ों ने अपने दौर में एक सिस्टम बनाया हुआ था कि कई जो महकमे होंगे, शोबे होंगे, वजारतें होंगी, वो वफाक के पास होंगी और कई सूबों के पास होंगी, और फिर कुछ जो ऐसे महकमे, ऐसे वजारतें, ऐसे इश्यूज़ होंगे कि जिनको डिफ़ाइन नहीं किया गया, वो कंकरेंट लिस्ट कहलाते थे। ये कंकरेंट लिस्ट के भी तमाम जो महकमे थे, तमाम पावर्स थी, ये फेडरल के पास थी। 18वीं तरमीम ने इस कंकरेंट लिस्ट को ख़त्म कर दिया, उन्होंने यानी सूबों के पास कर दिया। तालीम के हवाले से, सेहत के हवाले से, पुलिसिंग के हवाले से, लॉ मेकिंग के हवाले से, इन सब अमूर पर, इन सब इश्यूज़ पर सूबों के राइट्स को माना गया। तो ये बहुत बड़ा एक इनकलाबी स्टेप था। आप 18th अमेंडमेंट का अगर हम स्टडी करें और इसमें देखें कि सूबों को जितने राइट्स दिए गए थे, इतने राइट्स इंडिया ने अपनी स्टेट्स को नहीं दिए। इंडिया जहाँ के सूबों को स्टेट्स कहा जाता है, वहाँ भी स्टेट्स के पास इतने राइट्स नहीं थे जितने राइट्स पाकिस्तान 18वीं तरमीम के बाद पाकिस्तान के सूबों को मिल गए। तो ये बहुत बड़ा
بہت بڑا ایک سٹیپ تھا. اسی جو صوبائی خود مختاری تھی, اسی فلسفے کے تحت صوبہ سرحد کو 18ویں ترمیم میں ہی نام دیا گیا خیبر پختونخوا کا. صوبہ سرحد ایک بے نام صوبہ چلا آ رہا تھا جس کی ویسے تو صدیوں پرانی شناخت ہے پشتونوں کو لے کر, پشتون کلچر, پختون ولی کلچر کو لے کر صدیوں پرانی شناخت ہے. لیکن 1901 میں جب انگریزوں نے اس صوبے کو پنجاب سے الگ کیا تو اسے سرحد کا نام دے دیا کہ یہ NWFP ہے, نارتھ ویسٹرن فرنٹیئر پروونس ہے, یعنی بس یہ ایک سرحدی صوبہ ہے جو افغانستان کے ساتھ لگتا ہے. یعنی ایک اتنے جو بھرپور تہذیبی اور تاریخی تخصص رکھتا تھا, پہچان رکھتا تھا صوبہ, وہ بے نام تھا. لیکن 2010 میں اس صوبے کو اس کی ہسٹری دیکھتے ہوئے پختونخوا کا نام دیا گیا. تو ایک تو 18ویں ترمیم کا سب سے بڑا فنڈامنٹل جو ایک انقلابی سٹیپ تھا وہ یہ کہ صوبوں کو جس طریقے سے امپاورڈ کیا گیا, نیشنلٹیز کو امپاورڈ کیا گیا. اور دوسرا ایشو جو بہت بڑا ریزالو کیا گیا وہ تھا پاکستان میں جو غیر جمہوری اقدامات ہوتے آئے ہیں, مارشل لاز لگتے آئے ہیں, یا مارشل لا کی آڑ میں کبھی یہ کہہ دیا جاتا ہے جی آئین سسپینڈ کر دیا گیا, ہیلڈ ان ابینس کر دیا گیا. اب 1973 میں بھٹو صاحب نے جب کانسٹیٹیوشن بنوایا تو اس میں آرٹیکل 6 کو شامل کیا گیا. آرٹیکل 6 میں یہ کہا گیا کہ جو بھی آئین توڑے گا, آئین کو ڈسمس کرے گا, مکمل طور پر ختم کرے گا, اس پر پھر آرٹیکل 6 کا ہائی ٹریزن کا مقدمہ چلے گا, غداری کا مقدمہ چلے گا, اور غداری کی مقدمے کی سزا موت ہی ہوتی ہے. اب بھٹو صاحب کے سامنے چونکہ دو نظیریں تھیں, ایک تو یہ کہ جس طریقے سے 1956 کا آئین ختم کیا گیا تھا, 1958 میں مکمل طور پر ختم کیا گیا تھا, اور پھر جس طریقے سے 1962 کا آئین ختم کیا تھا. یحییٰ خان نے, بھٹو نے ان دو نظیروں کو سامنے رکھ کر یہ کہا کہ جو آئین توڑے گا اس کے خلاف آرٹیکل 6 لگے گا. اب بھٹو کے بعد جو دو مارشل لاز پاکستان میں لگے, جنرل ضیاء کا بھی اور جنرل مشرف کا بھی, انہوں نے مارشل لا لگاتے ہوئے ان کو اس وقت کے جو ہمیشہ ڈکٹیٹرز کو دستیاب آ جاتے ہیں کئی آئینی ماہرین, شریف الدین پیرزادہ ٹائپ جیسے, انہوں نے جنرل ضیاء کو اور مشرف کو یہ مشورہ دیا کہ آئین کو ختم نہ کریں, اس کو سسپینڈ کریں, یعنی معطل کر دیں, اس کو مکمل نہ ماریں, اس آئین کا قتل نہ کریں, بلکہ اس کو آپ گہری نیند سلا دیں, بے ہوش کر دیں, سسپینڈ کر دیں, اس طرح آرٹیکل 6 سے بچ جائیں گے. یہ آئینی طریقہ سلجھایا شریف الدین پیرزادہ اور ایسے وکلاء نے جنرل ضیاء اور مشرف کو. اب 18ویں ترمیم میں اس مسئلے کا حل کیا کیا گیا کہ آرٹیکل 6 نہ صرف یہ کہ آئین توڑنے کو پر, آئین ختم کرنے پر, بلکہ آئین کو معطل کرنے پر بھی لگے گا, سسپینڈ کرنے پر بھی لگے گا. اب مشرف اگر نومبر 2007 کو آئین کو سسپینڈ کریں گے, یا اس سے پہلے انہوں نے سسپینڈ کیا 12 اکتوبر 1999 کے کو میں, تو اس کے بعد وہ سسپینڈ ہے, تو یہ سسپینشن بھی زمرے میں آئے گی آرٹیکل 6 کے. بہت بڑا یہ سٹیپ تھا پاکستان میں ہمیشہ کے لیے مارشل لاز کا راستہ روکنے کے لیے, یا آمروں کا راستہ روکنے کے لیے. اور دوسرا, جس طریقے سے اس میں جنرل ضیاء کو بالکل ختم, جنرل ضیاء کے نہ صرف ان کے اعزاز صدر ماننے سے انکار کیا گیا آفیشلی, بلکہ انہوں نے جو 8th امینڈمنٹ میں بہت سے اقدامات اٹھائے تھے غیر جمہوری, ان کو بھی ختم کیا گیا. آرٹیکل جو امینڈمنٹ کی گئی 18, اس نے جو دو آمروں کی ہوئی ترمیم تھی, ایک جنرل ضیاء نے 8ویں ترمیم کی تھی اور ایک مشرف نے 17ویں ترمیم کی تھی, وہ بھی اس میں بھی غیر جمہوری سارے اقدامات تھے کہ صدر جب چاہے گا اسمبلی توڑ دے گا, حکومت کو توڑ دے گا, ساری پاور مشرف نے اپنے پاس رکھ لی تھی. اس 18 امینڈمنٹ نے صحیح معنوں میں پارلیمانی اسپرٹ کو ریسٹور کیا, صدر سے اسمبلی توڑنے کے, حکومت توڑنے کے اختیارات واپس لیے. یعنی جو بھی غیر جمہوری ان ڈیموکریٹک آرٹیکل شامل کر دیے تھے مشرف نے 17th امینڈمنٹ میں اور جنرل ضیاء نے 8th امینڈمنٹ میں, ان کو ختم کر کے رکھ دیا 18ویں ترمیم میں. بہت اس 18ویں ترمیم کے ڈرافٹ کو پوری دنیا کے جو ڈیموکریٹک حلقے ہیں, پوری دنیا میں جو جمہوریت کے لیے کام کر رہے تھنک ٹینکس ہیں, فلاسفرز ہیں, پولیٹیکل سائنٹسٹ ہیں, انہوں نے بھی اسے بہت بڑا ایک اقدام, بہت بڑا ایک ریولوشنری سٹیپ قرار دیا تھا اس وقت 2010 میں. اور جیسے ہی یہ ترمیم منظور ہوتی ہے 18ویں ترمیم, اس کے بعد سے ملک کے کئی حلقوں کی طرف سے یہ مطالبہ ہونا شروع ہو گیا, یہ تو بڑی غلط ترمیم ہے جی, اس سے تو صوبوں کو بہت زیادہ رائٹس مل گئے اور سارا, کیونکہ پاکستان میں ہمیشہ سے جس طرح ہم نے بتایا ایک سینٹرلائزڈ کمانڈ کی حمایت کرنے والے حلقے بھی موجود رہے ہیں.
अब इशू 18वीं तरमीम में नहीं था, लाइक कि सूबों को इख्तियार दे दिया गया। अब सूबे का वज़ीर आला अगर ईमानदार होगा, उसका वीएन होगा, वो सोच रखेगा, वो देरपा चीज़ों को लेकर अपने सूबे की बेहतरी करना चाहेगा, तो उसके पास तो भरपूर पावर आ गई। अब अगर सूबे का चीफ मिनिस्टर ही नालायक होगा, तब तो सारी बात है 18वीं तरमीम हो या कोई भी तरमीम हो, वो तो कोई भी कुछ नहीं कहा जा सकता। तो बहरहाल अब बात गुज़िश चल रही है 18वीं तरमीम को ख़त्म करने के हवाले से, रोल बैक के हवाले से। तो 18वीं तरमीम ने किस तरीके से कंट्रीब्यूट किया बहुत से इशूज़ पर, और ख़ास तौर पर इसने जो फेडरलिज्म का और उसके बाद जो डेमोक्रेसी है, इसको किस तरीके से मजबूत किया, इस पर किया गया वीलॉग रीथिंक विद ओमार जावेद के प्लेटफॉर्म के ज़रिए आपके सामने पेश किया गया। उम्मीद करते हैं आपको वीलॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए रीथिंक विद ओमर जावेद। शुक्रिया।